बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज 17 सितंबर 2020 है और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कल 16 सितंबर को पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन का इनेकाद हुआ और उस जॉइंट सेशन में अपोजिशन के वॉकआउट के बावजूद, अपोजिशन की गैर मौजूदगी के बावजूद हुकूमत ने 8 कवानीन मंजूर कराए और उन 8 कवानीन में से 3 कवानीन फैटफ से रिलेटेड थे। एक तो उसका अहवाल भी मैं आप लोगों की खिदमत में पेश करूंगा, लेकिन उसके बाद आप लोगों ने देखा कि जब अपोजिशन को ये इत्तला मिली कि हुकूमत ने मतलूबा 3 फैटफ से रिलेटेड कवानीन पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन से मंजूर करा लिए हैं, तो आप लोगों ने अपोजिशन के रहनुमाओं के चेहरों पे शायद गौर किया होगा कि शायद वो किसी फातिहा में आए हैं या किसी कब्रिस्तान में अपने अरमान दफन करके वो बाहर निकले हैं। वो तमाम तर मनाजिर भी आप लोगों ने कल यकीनन सोशल मीडिया पे देखे होंगे और डेफिनेटली उनके उतरे हुए चेहरे देख के ज़्यादातर लोगों ने इंजॉय भी किया होगा। लेकिन इस वीडियो में मैं नाजरीन एक वीडियो आप लोगों की खिदमत में पेश करूंगा जो कि गरीदा फारूकी साहिबा की है। गरीदा फारूकी साहिबा की जो तकलीफ है वो दीदनी है, यानी अपोजिशन की सियासी जमातों से कई गुना ज़्यादा उन्हें तकलीफ है और वो इंतहाई कर्ब की कैफियत से गुजर रही है और अपोजिशन की सियासी जमातों से बाकायदा वो जवाब तलबी करती हुई नजर आती हैं। चुनाचे एक नून लीग के रहनुमा भी उनके हत्थे चढ़ गए थे जिनके लिए अपनी जान बचाना मुश्किल हो गया था। वो वीडियो भी मैं आप लोगों की खिदमत में पेश करूंगा, लेकिन उससे पहले नाजरीन एक छोटा सा ग्लिम्स जो है, जो 2-3 कवानीन मंजूर हुए हैं उसका तारुफ मैं आप लोगों के सामने पेश कर दूं कि उसके रियासत पाकिस्तान के लिए क्या फ़वाइद हो सकते हैं। एक तो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग बिल जो पेश किया गया और जो मंजूर किया गया, उसके तहत 20 लाख से जिसकी ज़्यादा ट्रांजैक्शंस होंगी तो उस शख्स को अपना डेटा प्रोवाइड करना होगा, सोर्स ऑफ इनकम बताना होगा कि ये 20 लाख से ज़ायद जो ट्रांजैक्शंस हैं इसका मंबा क्या है और इसका सोर्स क्या है या सोर्स ऑफ इनकम क्या है। तो इस बिल के तहत तमाम तर इकानमी जो है वो अब डॉक्यूमेंटेड होने जा रही है। तो अब ये जो एक कंसेप्ट था जो गुज़श्ता 8, 10, 15 सालों से आप सुन रहे हैं नाजरीन कि बेनामी ट्रांजैक्शंस, आप लोगों को याद होगा कि मंजूर पापड़ फरोश, फालूदे वाले, रक्शे वाले, घरेलू खवातीन के नाम पे, इवन के मरे हुए लोगों के नाम पे अकाउंट्स बनाए गए और उन अकाउंट्स में करोड़ों और अरबों की ट्रांजैक्शंस होती रही। अब होगा क्या कि मंजूर पापड़ फरोश के अकाउंट में अगर 20 लाख से ज़ायद अमाउंट आएगी तो मंजूर पापड़ फरोश को बुलाया जाएगा और उससे पूछ गुछ की जाएगी, सवाल किए जाएंगे कि भाई आप बताएं कि आपके अकाउंट में इतने पैसे कहां से आए। पहले आप लोगों को के इल्म में था कि मंजूर पापड़ फरोश या रक्शे और फालूदे वाले के पास बेचारों के पास इतने पैसे कहां से आ सकते हैं, सवाल ही पैदा नहीं होता। यही लोग जो हैं वो फ्रंट कंपनीज बनाते थे और फेक अकाउंट्स जो है ना अपने मुलाजमीन के नाम पे बनाते थे और उसमें वो ट्रांजैक्शंस करते थे और अल्टीमेट बेनिफिशरी यही सियासी जमातों के रहनुमा होते थे। तो अब उसका खात्मा हो जाएगा। और इसके अलावा जो दूसरा है नाज़रीन के इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी एक्ट, उसके तहत जो टेरर फाइनेंसिंग है उसके उस हवाले से जो मुतल्लिका इदारे हैं उनको प्रोफेशनल ट्रेनिंग दी जाएगी और टेक्निकली उनको जो है वो इक्विप्ड किया जाएगा और तफ्तीश के या इन्वेस्टिगेशन के जो इंटरनेशनल टेक्निक्स हैं वो अडाप्ट करने के हवाले से भी उनको ट्रेनिंग दी जाएगी। और इसके अलावा जो टेरर फाइनेंसिंग के लिए जो ज़राए इस्तेमाल होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस इस्तेमाल होते हैं, कंप्यूटर है, मोबाइल है, लैपटॉप वगैरह है, उनको भी तहवील में लेने के इख्तियारात दिए गए हैं। तो ये ऐसी तजावीज़ थी नाज़रीन फैटफ की तरफ से कि बखुदा अगर ये फैटफ की तरफ से ना भी दी जाती तो मैं
پھر بھی سمجھتا ہوں کہ ریاست پاکستان اگر خود اپنی طرف سے بھی یہ ترامیم اور یا یہ قوانین انٹروڈیوس کرا رہی ہے تو ڈیفینیٹلی اس کے ریاست پاکستان کے لیے جو ہے وہ بہت اس کا مختلف اداروں پہ اور مختلف شعبوں پہ بہت پازیٹیو امپیکٹ سامنے نظر آئے گا۔ اب آ جاتے ہیں ناظرین، غریدہ فاروقی صاحبہ کی تکلیف دیکھ لیجئے گا، ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ آپ جائیے اور 2 3 4 جو انہوں نے اپنے کلپس شیئر کیے ہوئے ہیں، ایک میں آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، معمولی سا ایسا اس کا آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اور اس کے بعد اس پہ ہم اپنا تجزیہ آگے بڑھائیں گے۔ جس کے بعد اپوزیشن سے بولنے کا موقع چھین لیا گیا، واپس لے لیا گیا ایز پر دا رولز، اس کے بعد اپوزیشن واک آؤٹ کر گئی۔ لیکن اپوزیشن کے واک آؤٹ کا فائدہ ہوا گورنمنٹ کو کہ یہ اسٹیٹس کے 3 ترمیمی بلز بڑی آسانی کے ساتھ، بڑی سہولت کے ساتھ پاس ہو گئے۔ تو کیا اپوزیشن نے گورنمنٹ کے ساتھ منہ بکا کیا؟ اپیرنٹلی عوام کو دکھانے کے لیے، ووٹرز کو دکھانے کے لیے کہ جی وہ تنقید کر رہے ہیں، لیکن اندروں اندری منہ بکا کر کے، واک آؤٹ کر کے، چپ کر کے ایک کلین میدان، کھلا میدان گورنمنٹ کو دے کے باہر چلے گئے، اور اپوزیشن کے اپنے ممبرز بھی موجود نہیں تھے۔ یہ وہی چیز ریپیٹ ہوئی ہے، وہی ایپیسوڈ، وہی گیم ریپیٹ ہوئی ہے جو سینٹ میں چیئرمین سینٹ کی تبدیلی کے وقت تھی کہ اپوزیشن کے اپنے بندے غائب ہو گئے۔ تو قومی اسمبلی معذرت کے ساتھ پارلیمان کے جوائنٹ سیشن میں بھی آج ناظرین یہ میں نے ان کا ایک کلپ آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کیا ہے اور اس میں غریدہ فاروقی صاحبہ کے آپ فیس ایکسپریشن اور ہاتھوں کے جسچرز جو آپ دیکھ لیں کہ انتہائی آسانی کے ساتھ اپوزیشن نے واک آؤٹ کیا اور انتہائی آسانی کے ساتھ جو ہے نا ایک پلان فیلڈ دے دی اب حکومت کو، اور حکومت نے بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے نا یہ قوانین منظور کر لیے، اور ساتھ ساتھ وہ تانا دیتے ہوئے نظر آتی ہیں کہ یہ وہی ہاتھ ایک بار پھر سے ہو گیا ہے جو سینٹ انتخابات میں ہوا تھا۔ اور اس سے جو پچھلا کلپ ہے ناظرین ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ، اس میں وہ عطاءاللہ تارڑ سے بار بار تابڑ توڑ سوالات کر رہی ہیں کہ وہی ایپیسوڈ ریپیٹ ہو گیا ہے جو سینٹ انتخابات میں ہوا تھا۔ اس وقت بھی آپ نے کہا تھا کہ جی ان کے نام سامنے لائے جائیں گے، اب آپ بتائیں کہ یہ جو لوگ آپ کے غائب تھے اور حکومت اقلیت میں تھی، یعنی کہ حکومت کی جو ٹوٹل تعداد تھی وہ کم تھی اور آپ لوگوں کی زیادہ تھی، تو آپ کے جو لوگ غائب تھے آپ ان سے باس پرس کریں گے یا نہیں کریں گے؟ ان کے نام سامنے لائے جائیں گے یا نہیں لائے جائیں گے؟ تو عطاءاللہ تارڑ کو جو ہے وہ اپنی جان چھڑانا مشکل ہو گیا تھا، اور انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ ہماری ایک MNA ہے روبینہ خورشید عالم، وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھی اور وہ ویل چیئر پہ جو ہے نا ووٹنگ کے لیے تشریف لائی اور ان کے ہاتھ میں کینولا لگا ہوا تھا، اس کے باوجود بھی وہ جو ہے نا ووٹنگ کے لیے آ جاتی ہے۔ تو ہم نے اتنا تو کچھ کیا ہے، گویا وہ براہ راست عطاءاللہ تارڑ صاحب جو ہے وہ غصے میں جو جن کا بلڈ پریشر ہائی ہوا تھا غریدہ فاروقی صاحبہ کا، ان کو جواب دینے کی اہلیت نہیں رکھتے تھے، اور غریدہ فاروقی صاحبہ باقاعدہ ان سے جواب طلبی کر رہی تھی۔ تو آخر میں عطاءاللہ تارڑ صاحب نے یہاں تک کہا کہ اصولاً تو ہونی چاہیے تحقیقات، یعنی گویا انہوں نے اپنی پارٹی کا کوئی واضح لائحہ عمل نہیں دیا کہ ان کے نام سامنے لائے جائیں گے یا نہیں لائے جائیں گے، بس اتنا ہی کہنے پہ اکتفا کیا کہ ایز اے پولیٹیکل ورکر ہونا چاہیے کہ ان کے نام سامنے آ جائے، یعنی کہ چاہیے۔ تو اگر ایک شخص نون لیگ کا رہنما ہے اور اس کو اتنی اہمیت دی جا رہی ہے، وہ اپنی پارٹی سے باس پرس نہیں کر سکتا، تو آپ سمجھ لیجئے نا کہ وہ بیچارے خوف زدہ ہیں، وہ نہیں سامنے آ سکتے، وہ کھل کے اپنا بیانیہ جو ہے وہ بیان نہیں کر سکتے۔ لیکن یہ غریدہ فاروقی صاحب جیسے لوگ جو ہیں وہ بار بار انہیں تانے دیتے ہیں کہ سینٹ والا جو ایپیسوڈ ہے وہ ریپیٹ ہو گیا، اور بار بار ہاتھ ہلاتے ہوئے وہ پوچھتی ہے کہ حکومت نے اتنے آسانی سے کیسے منظور کر لی ہے یہ بل، یعنی اس قدر تکلیف ہو رہی ہے کہ نون لیگ کے جو رہنما تھے عطاءاللہ تارڑ، یقین کیجئے گا وہ ریلیکس انداز میں بات کر رہے تھے، لیکن غریدہ فاروقی صاحبہ کا آپ فیس ایکسپریشن دیکھ لیجئے گا کہ ان کو بہت زیادہ تکلیف ہو رہی تھی اور بہت زیادہ کرب کی حالت سے وہ گزر رہی تھی۔ تو غریدہ فاروقی صاحبہ کی خدمت میں میری گزارش ہے کہ کل بھی عمران خان صاحب نے کہا کہ فیٹف سے ریلیٹڈ جو قوانین ہے وہ میں اپنی ذاتی منفعت کے لیے اور ذاتی مفاد کے لیے نہیں کر رہا، یہ ریاستی سیکیورٹی کے حوالے سے یہ قوانین ضروری تھے۔ تو اگر عمران خان صاحب اپنی ذات کے لیے کرتے تو سب سے پہلی تنقید میں کرتا، اور جیسے کہ میں نے 2-3 پوائنٹس آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر دیے کہ اس کے کیا کیا فوائد ہو سکتے ہیں اور امپلیکیشنز کیا ہو سکتے ہیں اور یہ کس قدر ضروری تھے، اور پاکستان کے لیے یہ بہت مثبت اقدامات ہیں۔ ویسے بھی اگر فیٹف کی ڈیمانڈز نہ بھی ہوتی تو ان کو منظور کرنا چاہیے تھا، لیکن غریدہ فاروقی صاحبہ کی اس قدر
استعداد और सलाहियत नहीं है। वो बार बार ये याद करती हैं कि जी सेनेट में ये हुआ था। तो गरीदा फारूकी साहबा, एक क्लिप मैं आप लोगों की खिदमत में पेश करता हूं मरियम नवाज साहबा का, तो गरीदा फारूकी को जवाब इसका मिल जाएगा। ये क्लिप सुन लीजिएगा नाजरीन। सामने नजर आ रही है, आइए देखिए। जरदारी इमरान भाई भाई, जो वोट आप इमरान खान को दोगे वो जरदारी को जाएगा, जो वोट आप जरदारी को दोगे वो इमरान खान को जाएगा। नजरिया भी एक है, ये अंदर से मिले हुए हैं, ये एक दूसरे के इत्तेहादी हैं। तो एक दूसरे को चोर कहते थे, जो एक दूसरे को डाके डालने वाला कहते थे, जो एक दूसरे को सबसे बड़ी बीमारी कहते थे, आज आपके लीडर के खौफ से, शेर के खौफ से इनको हाथ मिलाने पड़ गए हैं। नाजरीन, ये क्लिप है मरियम नवाज साहबा का, और मरियम नवाज साहबा ने इस क्लिप के ज़रिए एक उसूल तय कर दिया था कि जब सेनेट के इंतखाबात हो रहे थे, जो गरीदा फारूकी साहबा को भी कल से बहुत याद आ रहे हैं, कि मरियम नवाज साहबा ने कहा कि इमरान खान और जरदारी ने आपस में हाथ मिला लिए हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये दोनों जब इकट्ठे हो रहे हैं तो वो शेर से, नवाज शरीफ से, नून लीग से खौफजदा है। तो मरियम नवाज साहबा ने ये उसूल और पैमाना तय कर दिया कि जब दो पार्टियां एक पार्टी के खिलाफ हाथ मिलाएंगी तो उसका मतलब ये हुआ कि वो दो पार्टियां एक पार्टी से और उनकी लीडरशिप से खौफजदा है। तो गरीदा फारूकी साहबा कल अपोजिशन की 18 जमातें जो हैं वो एक इमरान खान साहब के खिलाफ हाथ में हाथ डालकर यकसा या यकजा हो गई थी और उन्होंने इमरान खान के खिलाफ इत्तेहाद कर लिया था। तो ये बात तो आप तस्लीम कर लें गरीदा फारूकी साहबा, जिस व्हाट्सएप ग्रुप में आपको हिदायत मिलती है उसी मरियम नवाज साहबा के इस उसूल को मान लें कि ये 18 की 18 पार्टियां जो है वो इमरान खान से खौफजदा है, तहरीक इंसाफ से खौफजदा है, इमरान खान साहब की ज़ात से वो खौफजदा हैं। ये उसूल जो है वो तय किया था मरियम नवाज साहबा ने। पहले ये गुत्थी आप सुलझा दें, उसके बाद आगे बढ़ने की बात करें और उसके बाद मजीद आप दलाइल के साथ सामने आ जाएं। और मरियम नवाज साहबा की इस क्लिप से ये भी साबित हो जाता है कि इमरान खान साहब की जो दहशत है वो उनकी ज़ात पे बरकरार है। तो जो लोग इस कदर खौफजदा हैं तो वो अपने बंदे भी 30, 40, 35, 36 जो है उनसे कह सकते हैं कि जी आप जो है ना, आप ज़रा साइड पे हो जाएं और इमरान खान साहब को जो है ना हम फेवर देने के लिए तैयार है, क्योंकि यही उसूल तय किया था मरियम नवाज साहबा ने और यही एक हकीकत है। अपोजिशन में आप जो है आप लोग उनको नजरियाती इनकलाबी और बागी साबित करने की जितनी भी कोशिश कर लें, भाई न उन्होंने इन बंदों को ट्रेस आउट करना है कि ये बंदे कहाँ पे थे कहाँ पे नहीं थे। उनको अपनी जान के लाले पड़े हुए हैं और उनकी अपनी सियासत को खतरात लाहक हैं, शदीद तरीन खतरात लाहक हैं। और आप लोग ताबड़तोड़ सवालात करके उनकी हिस्ट्री जाने बगैर कि उनके DNA में इस किस्म की मज़ामत शामिल नहीं है। चुनाचे अताउल्लाह तारड़ साहब का जो जवाब है वही सब कुछ हमें बता देता है कि उसूली तौर पे तो पता लगना चाहिए कि ये बंदे गायब क्यों हुए थे। तो जब अपना पार्टी का रहनुमा ये जवाब दे दें तो समझ लें कि उनके अंदर लड़ने की इस्तेदाद, सलाहियत, ताकत, जुर्रत, शुजात, बहादुरी, ये जरासीम, ये DNA उनके अंदर मौजूद नहीं है। आज के लिए इतना ही। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।